मैंने कहा रीमा बुबी तुम कमरे के अंदर आओ, जब तुम जाओगे मैं तुम्हारे पाँव साफ करूंगा, ये कमरा गंदा है, तुम गंदे नहीं हो। क्या बात है। वो दोनों अंदर आ गए, बैठ गए। एक ने मेरे सर दबाना शुरू कर दिया, एक ने मेरी टांगे दबाना शुरू कर दी। और फिजा उस वक्त मुझे इतनी जरूरत थी, मुझे कोई दबाए, दर्द हो रही थी मेरी बॉडी में, मैं चीखना चाहता था दर्द से। पता नहीं अल्लाह ने कब सुनी। मैं उनको रोक रहा हूं, वो कह रहे हैं नहीं पाओ जी, नहीं पाओ जी आप लेट जाएं, बस पाओ जी आप लेट जाएं। एक मेरे ऊपर चादर दे रहा है। बाबू जी इस दुनिया में पैसे देने वाले बहुत हैं, इज्जत देने वाले एक आप ही मिले। अब जब भी मिलते हैं अस्सलाम वालेकुम मुर्शिद कहते हैं। मैनेजर ने बताया कि आप खाना खाने नहीं आ रहे, उन्होंने कहा आपके गले में खराश, आप खाना नहीं खा सकते, तो हमने आपके लिए खिचड़ी बना ली। मगर खिचड़ी बनाने के लिए हमारे पास हलाल की कमाई नहीं थी। कहते मैं आज अकबरी मंडी गया, बोरियां उठाकर मैंने पैसे कमाए, क्योंकि मैं हराम की कमाई से आपको खिचड़ी नहीं खिला सकता था। उस हलाल की कमाई से मैंने इस खिचड़ी को बना के आपसे लाया। आप खाएंगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी। मैंने उनके सामने हाथों से, इन्हीं उंगलियों से खिचड़ी को खाना शुरू कर दिया। मैंने प्यारे अब्बा जान, प्यारी अम्मी जान, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। अब्बा जब मैं पैदा हुआ, उस पैदा होने में मेरा क्या कसूर था? अम्मी क्या है, मैंने कहा था मुझे इस तरह का पैदा किया जाए। जब मेरे भाई और बहन पैदा हुए आपने कितनी खुशियां मनाई। जब मैं पैदा हुआ आपने मुझे छुपा दिया। जब मैं थोड़ा सा बड़ा हुआ आप मुझे मारते थे। जो पहली आवाज़ मेरे कान में पड़ी, मेरे भाई और बहन के कानों में पहली आवाज़ अजान की पड़ती थी, मेरे कान में पहली आवाज़ ये पड़ी, ये अजाब कहाँ से पैदा हो गया। मैं ये सोचते सोचते 7 साल का हुआ कि मैं एक अजाब हूँ। मैंने बहुत कोशिश की अम्मा का किचन में हाथ बटाऊँ, अम्मा ने किचन से निकाल दिया। मैंने बहुत कोशिश की अब्बा के गले लगूँ, अब्बा ने जूते मारे। मैंने बहुत कोशिश की कि अपने भाई और बहन के साथ बात करूँ, उन्होंने कबूल करने से इनकार कर दिया। मैं बाहर निकला, मुझे दोस्तों ने अल्लाह का अजाब कहा। मैं मस्जिद में गया, मुझे कारी साहब ने अंदर नहीं दाखिल होने दिया। मैं स्कूल में दाखिल होने गया, मेरा मजाक उड़ाया गया। आज जब मैं 21 साल का हूँ, मैं अपने घर नहीं आ सकता। मेरा बहुत दिल करता है अम्मी आपको देखने को, अब्बू मेरा बड़ा दिल करता है आपके गले लगने को, मेरा बड़ा दिल करता है मेरे बड़े भाई से बातें करूँ, मेरा बड़ा दिल करता है मैं अपनी बाजी से बातें करूँ। मुझे घर नहीं कोई आने देता। मैं मर रहा हूँ। लोग तो एक दफ़ा मरते हैं, मैं 21 साल से मुसलसल मर रहा हूँ। अब्बा आप तो पाकिस्तान के सबसे बड़े शायर हैं, अब्बा आप तो सबसे बड़े मज़ाह निगार हैं, अब्बा आप तो सबसे बड़े प्रोफेसर हैं, अब्बा एक कॉलेज के अब 20 ग्रेड के रिटायर हुए प्रिंसिपल हैं, अब्बा अम्मी भी एक कॉलेज की बहुत बड़ी प्रोफेसर हैं, मेरा भाई टीवी पर आता है, मेरी भाभी टीवी पर आती है। आप मुझसे शर्मिंदा क्यों हैं? किसकी बात कर रहे हैं आप क्यों इस तरह मेरे साथ करते हैं? अब्बा बस मेरी ज़िंदगी की एक ही ख्वाहिश है, किसी तरह मैं आपके गले लग जाऊं। अब्बा क्या मरते वक्त आप आकर मेरे गले लगेंगे? चलिए अब्बा, अगर आपको मुझे ज़िंदगी में शर्म आती है तो एक वादा तो आप मुझसे कर लें कि अगर मैं मर जाऊं तो आप मेरे जनाजे पर आएंगे, आप मेरा मुंह देखेंगे, आप मेरे जनाजे को कंधा देंगे। अब्बा अगर ये भी ना किया तो मैं रोज़े क़यामत किसको अब्बा कहूँगा, मैं रोज़े क़यामत किसको अम्मी कहूँगा, मैं रोज़े क़यामत किसको भाई कहूँगा, मैं रोज़े क़यामत किसको बहन कहूँगा। और अब्बा अगर ऐसा हो गया तो याद रखना मैं आपकी शिकायत ज़रूर करूँगा अल्लाह के हुज़ूर। क्या मैं नाम बताऊँ, ये कितने बड़े शायर थे मेरे मुल्क के, हैं जिंदा हैं। ये उनका बेटे की बात कर रहा हूँ, बेटा है या बेटी है, वो प्रोफेसर डॉक्टर अनवर मसूद जो मज़ाहिया शायर हैं, मैं उनके बच्चे का खत सुना रहा हूँ आपको। और ये यूट्यूब के ऊपर और हर जगह पर मौजूद है उनका खत, कि सुन लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, उनके मुंह से सुन लीजिएगा। ये जो कहानी मैंने आपको बयान की है, ये हर उस शख्स की कहानी है जिसकी शनाख्त हमने छीन ली। मैं जब गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में पढ़ता था, ये 1995-96 में मास्टर्स कर रहा था मैं, तो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से जब हम फारिग हुए, हॉस्टल छोड़ा, तो हमने गंगाराम हॉस्पिटल के पास ब्रिटिश काउंसिल की गली में एक हॉस्टल ले लिया मैंने। तो मैं पढ़ता था, CSS की PMS की तैयारी कर रहा था। तो रात को जब थक जाता तो चाय पीने के लिए कोई 1-2 बजे के करीब गंगाराम हॉस्पिटल की कैंटीन पे जाता। तो जब मैं ब्रिटिश काउंसिल के पास पहुंचता
تو برٹش کونسل کے بالکل سامنے گنگا رام ہاسپٹل کے چائلڈ وارڈ کے باہر ایک پھٹا لگا ہوا تھا جہاں پر دن کے ٹائم وہ برف بیچا کرتا تھا ایک بندہ. تو رات کو اسی پھٹے اس تختے کے اوپر پہلی دفعہ زندگی میں 1995 میں جو 2 لوگ نظر آئے. جب میں نے ان کو دیکھا تو پتہ نہیں مجھے کیا ہوا. آئی واز کوائٹ ینگ ایٹ دیٹ ٹائم. جینز پہن کے جانے والا ایک نوجوان رک جاتا ہے. میں ان کے پاس جاتا ہوں, میں نے کہا السلام علیکم مرشد کیا حال ہے. بس میرے منہ سے لفظ نکلا مرشد کیا حال ہے. دونوں نے تخت چھوڑا اور وہ کھڑے ہو کر جھک کے مجھے انہوں نے سلام کیا. کہنے لگے باؤ جی بڑا کرم ہے تسی کی ہو جائے. میں کہا میں بالکل ٹھیک ہے. میں نے کہا آپ کو دیکھا مجھے بہت اچھے لگے, میں نے آپ کو سلام کیا, آپ کو عجیب تو نہیں لگا. کہنے لگے نہیں باؤ جی. میں چلا گیا فضا. اگلے دن وہ روزانہ مجھے ملتے رہے. اتنا تعلق ہو گیا کہ میں جاتے اور آتے دونوں طرف ان سے ملتا. وہ وہاں اپنے جو بھی وہ کرتے تھے میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا. ایک دن ایسا ہوا کہ میں ان کے پاس کھڑا بات کروں, ایک گاڑی والا آیا. بہت بڑی گاڑی تھی اس زمانے کے حساب سے, کوئی 1.5 کروڑ روپے کی گاڑی. آج سے سوچیں 1995 میں. اس نے ان دونوں کو اشارہ کیا آ جاؤ. تو انہوں نے کہا کہ نہیں. تو میں نے کہا کہ آپ جاؤ, میں تو چائے پینے جا رہا ہوں. انہوں نے کہا نہیں باؤ جی کوئی بات نہیں. میں نے کہا نہیں آپ جاؤ. اتنی دیر میں اس نے پھر اشارہ کیا جلدی آؤ, بڑے غصے جلدی آؤ. اور پھر اس نے اشارہ کیا کہ ایسے کر کے اس نے کہا اتنے پیسے دوں گا, کیونکہ وہ 2-3 لوگ تھے. اس نے کہا اتنے ایسے اشارہ کیے پیسے دوں گا. انہوں نے کہا چل. تو میں نے کہا وہ جائیں آپ اپنا کام کریں. اس نے کہا نہیں باؤ جی ہم نے نہیں جانا آج. وہ بندہ اتر کے آ گیا گاڑی سے اور اس نے کہا چلو بیٹھو جلدی, چلو بیٹھو. میری طرف یہ تمہیں زیادہ پیسے دے رہا مجھ سے, میں اسے ڈبل دوں گا تمہیں. انہوں نے کہا باؤ جی پیسوں کی بات نہیں, ہم نے نہیں جانا. اس نے پستول نکال لیا. اس نے کہا میں دیکھتا ہوں کیسے نہیں تم جاتے. اب جو ہی اس نے پستول نکالا میں ایک دم پریشان ہوا. لیکن وہ دونوں جو تھے جن میں سے ایک کا نام بوبی اور ایک کا نام ریما تھا, وہ میرے آگے آ کے کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا ہمیں گولی مارو, باؤ جی کی طرف مت پستول کرو. میرا ان سے کوئی رشتہ نہیں تھا. وہ بندہ گھبرا گیا. اس نے جب دیکھا یہ تو بالکل سامنے کھڑے ہو گئے ہیں. ایک نے جو بوبی تھا جو کہ ان کا بڑا تھا گرو تھا, اس نے ایسے پستول پڑ کہا میرے یہاں مارو گولی, یہاں مارو گولی. وہ ڈر گئے اور ڈر کے بھاگ گئے. اب میرے لیے بہت پریشان کن تھا. میں نے کہا بوبی ریما تم نے میری خاطر اس طرح کیوں کیا ان کے ساتھ, وہ کل آ کر تمہیں کوئی نقصان پہنچا دے. اس نے کہا باؤ جی اس دنیا میں پیسے دینے والے بہت ہیں, عزت دینے والے ایک آپ کو ملے ہیں. اب جب بھی ملتے ہیں السلام علیکم مرشد کہتے ہیں, آپ ہمارے پاس بیٹھ جاتے ہیں. آپ کو کبھی بدبو نہیں آئی, آپ کو کبھی نفرت محسوس نہیں ہوئی. باؤ جی اب جاتے بھی رکتے ہیں, اب آتے بھی رکتے ہیں. باؤ جی اب حال پوچھتے ہیں, اب گھر والوں کا پوچھتے ہیں. باؤ جی اتنی عزت کے بعد اگر 10 منٹ میں آپ کے ساتھ گزار لوں تو اس کی خاطر میں کروڑوں ضائع کر سکتا ہوں. میں کروڑوں دے سکتا ہوں کسی کو صرف آپ کے ساتھ 10 منٹ گزارنے کے لیے. اس لیے میں نے اس کو انکار کر دیا. آج ہم دونوں بڑے پریشان تھے. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے آج ہمارے چیف گرو انتقال کر گئے اور رات کے اندھیرے میں جب ان کا جنازہ اٹھایا ہمیں بڑی تکلیف ہوئی. تو جب آپ آئے آپ نے ہمیں ہنسایا, آپ نے ہمیں خوش کیا, آپ نے ہمیں عزت دی, تو اس کی خاطر ہم نے ان کے پیسے چھوڑ دیے. میں چلا گیا فضا. کئی مہینے ان کے ساتھ تعلق رہا. میں بہت بیمار ہو گیا. ایک دن اتنا بیمار ہوا میرے گلے سے آواز نہ نکلے, مجھے ٹیمپریچر ہو گیا. اکیلا میں ہاسٹل میں تھا, نہ میری امی, نہ ابو, نہ بھائی, نہ بہن, نہ کوئی سنبھالنے والا. میں کھانا کھانا بھی نہیں جا سکتا تھا. میں بھوکا پیاسا لیٹا ہوا تھا اپنے کمرے میں. بہت شدید سردی مجھے لگ رہی تھی. تو یہ بوبی اور ریما 2-3 دن انتظار کرتے رہے کہ باؤ جی گزرے نہیں, باؤ جی گزرے نہیں, باؤ جی گزرے نہیں. یہ مجھے ڈھونڈتے رہے ادھر ادھر. یہ اس ریسٹورنٹ میں گئے جہاں پر میں کھانا کھاتا تھا. سٹی ریسٹورنٹ اس کا نام اس زمانے میں ہوتا تھا, اب پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے. وہاں انکل جی ایک مینیجر تھے. ان سے پوچھا کہ یہاں ایک باؤ جی آتے ہیں, یہ ان کا رنگ ہے, یہ ان کا نام. اس نے کہا جی ہمارے پکے گاہک ہیں, 2 سال سے کھانا کھانے آتے ہیں. کہنے لگا ریما کہ ہمیں ان کا ایڈریس چاہیے, ہم ان سے ملنا چاہتے ہیں. اس نے کہا وہ تو بہت بیمار ہیں, وہ تو کھانا کھانے بھی نہیں آ رہے, پتہ نہیں گزارا کیسے کر رہے ہیں, اکیلے ہیں اپنے گھر میں. ان دونوں نے کہا ہے بیمار ہے, کیا ہوا؟ کہ بخار ہے, گلا خراب ہے, چیسٹ انفیکشن ہے ان کو تو بڑی. تو وہ ڈریس میں آپ کو نہیں دے سکتا کیونکہ میں نے اجازت نہیں لی. دونوں نے منتیں اور ترلے شروع کر دیا, آپ ہمیں ڈریس دے دیں, اگر کچھ ہوا تو ہم قصوروار ہیں. انکل نے ان کو ڈریس دے دیا یہ کہہ کر کہ اگر صاحب ناراض ہوئے مجھ سے تو میں نے آپ دونوں کا قصور نکال دینا ہے. وہ دونوں چلے جاتے ہیں. اگلا دن شام کا وقت ہے, میرے دروازے کے اوپر ناک ہوتی ہے. میں ہلنے سے آوازار ہوں, میں حرکت نہیں کر سکتا. میں آواز دیتا ہوں آ جاؤ, پھر ناک ہوتا ہے. میں اونچی آواز میں کہا آ جاؤ, پھر دروازہ نہیں کھلتا. تیسری بار ناک ہوتی, مجھے غصہ آ جاتا ہے. میں گالی نہیں کر, میں نے کہا تم دفعہ بھی ہو, آ بھی جاؤ.
क्यों मुझे तंग कर रहे हो? फिर नॉक होती है। जब चौथी दफा नॉक होती है तो मैं उठता हूँ बिस्तर से, बड़ी मुश्किल में सफर करके दरवाजे तक पहुंचता हूँ। दरवाजा खोला तो देखा रीमा और बूबी खड़े, दोनों ने हाथ जोड़ दिए, बाबूजी माफ कर दीजिएगा, 4 दफा दरवाजा खड़काया आपका। मैंने कहा कोई बात नहीं, कोई बात, अंदर आ जाओ। जब मैंने कहा अंदर आ जाओ, क्यों नहीं आ रहे थे? कहते बाबूजी नापाक थे, पलीत थे, आपके पाक कमरे में आ नहीं सकते थे। मैंने कहा रीमा बूबी तुम कमरे के अंदर आओ, जब तुम जाओगे मैं तुम्हारे पांव साफ करूंगा, ये कमरा गंदा है, तुम गंदे नहीं हो। क्या बात है। वो दोनों अंदर आ गए, बैठ गए। एक ने मेरे सर दबाना शुरू कर दिया, एक ने मेरी टांगे दबाना शुरू कर दी। और फिजा उस वक्त मुझे इतनी जरूरत थी, मुझे कोई दबाए, दर्द हो रही थी मेरी बॉडी में, मैं चीखना चाहता था दर्द से। पता नहीं अल्लाह ने कब सुनी। मैं उनको रोक रहा हूं, वो कह रहे हैं नहीं पाओ जी, नहीं पाओ जी आप लेट जाएं, बस पाओ जी आप लेट जाएं। एक मेरे ऊपर चादर दे रहा है, एक मेरे बाल ठीक कर रहा है, कभी मेरे कपड़े ठीक कर रहे हैं। कहने लगे बाबूजी तो हंसाइए। मैंने कहा कैसे? तो मेरे कमरे में बाजा पड़ा हुआ था, तबला पड़ा हुआ था, क्योंकि मैं म्यूजिक सोसाइटी का मेंबर था गवर्नमेंट कॉलेज में। तो एक ने वो उठाया वायलिन मेरा, एक ने जो है वो कीबोर्ड उठाया, और उन्होंने जो ही ऐसे बजाना शुरू किया तो मेरी नजर गई तो बूबी के हाथों के ऊपर निशान से नजर आए मुझे, जैसे जख्म से होते हैं ना। हाँ। तो मैंने बूबी का हाथ पकड़ा, बूबी ये हाथों को क्या हुआ? तुम्हारे हाथ तो बड़े नर्म और बड़े अच्छे थे, मैं रोजाना तुमसे हाथ मिलाता हूँ, ये आज हाथों पे ऐसे क्या हुआ? तो बूबी की आंखों में आंसू आ गए और उसने एक छोटा सा बर्तन उठाकर मेरी तरफ रखा। कहने लगे बाबूजी आपके लिए खिचड़ी बना के लानी थी, क्योंकि मैनेजर ने बताया कि आप खाना खाने नहीं आ रहे। उन्होंने कहा आपके गले में खराश, आप खाना नहीं खा सकते, तो हमने आपके लिए खिचड़ी बना ली। मगर खिचड़ी बनाने के लिए हमारे पास हलाल की कमाई नहीं थी। कहते मैं आज अकबरी मंडी गया, बोरियां उठाकर मैंने पैसे कमाए, क्योंकि मैं हराम की कमाई से आपको खिचड़ी नहीं खिला सकता था। उस हलाल की कमाई से मैंने इस खिचड़ी को बना के आपसे लाया, आप खाएंगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी। मैंने उनके सामने हाथों से, इन्हीं उंगलियों से खिचड़ी को खाना शुरू कर दिया।